सब हम लोग ये खाते थे सारे घरों में। देखें, यहाँ पे तकरीबन इस वक्त 1,33,000 किलोग्राम मुरब्बे और अचार जो है वो यहाँ से बरामद हुए हैं। 1,33,000 किलोग्राम का मतलब क्या है कि आधे किलो का एक पैक होता है, और वो जो है 2.5 लाख से ज़्यादा घरों में इस तरह के मुरब्बे गए हैं। और ये मुरब्बे कौन खाता है? मुरब्बे मैं और आप नहीं खाते हैं। मुरब्बे हम लेके जाते हैं अपने वालिदैन के लिए, अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपने घर में हमारी जो बहनें हैं जो हामला हो चुकी हैं उनको ताकत देने के लिए ये मुरब्बे लेके जाए जाते हैं। अब आप मुझे ये बताएं कि वो लोग, वो हामला ख़वातीन, वो बुज़ुर्ग या वो छोटे बच्चे जिन्होंने स्पोर्ट्स एक्टिविटी करनी है और उनको माए धक्के से कि आप ये सेब का मुरब्बा बेटा खा लो, आप गाजर का खा लो, आप आमले का खा लो, वो जब जाएगा और वो इस तरीके से होगा जिसके अंदर ये सुंडियां चल रही होंगी, जिसके ऊपर ये गटर जैसी गलाजत मौजूद होगी, जिसके अंदर से गंदी तरीन गटरों वाली बदबू आ रही होगी, आप खुद सोच सकते हैं कि क्या ऐसी शय जो है ये उन्हें सेहत देगी या बीमार करके मौत के मुंह में धकेलेगी। जी सब मैं बड़ा हैरान हुआ। वो कहते हैं भाईजान जो मालिक हैं वो कहते हैं कि इसमें से हम गंदगी साइड पे काट लेंगे और जो इसके अंदर से साफ पीस होगा उसको हम पैक करके लोगों को भेज देंगे। आप बड़ा आसान है, उसको कहें कि इसमें से साफ पीस निकाल और हमारे सामने खा के दिखा दे। नहीं खाया बट साहब, नहीं खाया, नहीं खाया ना, तो फिर देखिए मैं आपको बड़ा सादी सी बात बताता हूँ। इसके अंदर आपको सुंडियां रेंगती हुई नजर आ रही हैं, बिल्कुल आ रही है। उस अचार में भी आपको कीड़े रेंगते हुए नजर आ रहे थे, ऐसे ही ना। ये जो सुंडियां हैं, ये सुंडियां यहाँ से अपना रिज्क लेती हैं, खुराक खाती हैं, और ये सुंडियां ये चल रही हैं, ये वाइट। अब ये सुंडियां जो हैं ये यहाँ से अपनी खुराक ले रही हैं, तो ये फुजला भी तो खारिज करती हैं। वो फुजला कहाँ जाता है? वो जो बाकी साफ पीस है, जो साफ माल जिसको ये बता रहे हैं वो उधर जाता है। इसके अंदर ही वो फुजला मौजूद है। ये जो आपको गटरों जैसी स्मेल है, ये गटरों में से स्मेल क्यों आती है? फुजले की वजह से आती है। तो ये इसके अंदर वो ये सुंडियां चल रही हैं, देख लें आप, कैमरा दिखाएं जी। अब ये जो है ये इनके फुजले की बदबू है, ये इनके फुजले की बदबू है, और वो बदबू यहाँ पे हमें सूंघ सकते हैं। यहाँ पे खड़ा होना इस वक्त मेरे ख्याल से खतरे से खाली नहीं है, और जिस कदर बदबू और जिस कदर गंदगी यहाँ पर है, बट सब फिर हम लोग खाएं क्या? मुझे ये और इन सुंडियों का जो फुजला है वो हम खा रहे हैं, इस मुरब्बे की सूरत में, इस अचार की सूरत में हम खा रहे हैं। फर्क क्या होगा? वो इसको धोएंगे, इसको साफ करेंगे, इसको शीरे में डिप करेंगे, इसके अंदर रूह कीड़ा डालेंगे, इसके अंदर इस सेब का एसेंस डालेंगे, और वो जो स्मेल है ना वो दब जाएगी। भट्ट साहब आप फूड एक्सपर्ट हैं, तो आप एक ये चीज़ पहचाने देना, ये क्या चीज़ है? ये जो है ना, ये बीज है। ये सेब के बीज हो सकते हैं या बही के बीज हो सकते हैं, क्योंकि सेब के बीज और बही के बीज ये एक जैसे होते हैं। बही का मुरब्बा होता है, बही और सेब एक ही फैमिली का फल है। ये बहुत ताकतवर होता है, ये कसीर तादाद में मौजूद है। ये कसीर तादाद में है। इसका भी ये कहीं आप इसको इस्तेमाल कर रहे होंगे, ये उसमें से निकाला है और आगे इसका भी कोई इस्तेमाल कर रहे होंगे। जो ड्रम है उसमें इन्होंने रखा और सारा का सारा गंद है। बट साहब इस सबको ज़ाया करना चाहिए, इसको ज़ाया करना चाहिए और इनके खिलाफ सख्त तरीन एक्शन लेना चाहिए। देखिए, हमारी माएँ, हमारी नानियाँ, दादियाँ, क्या वो बाजार से मुरब्बे लेके आती थी? पहले वो खुद बनाती थी, घर में बनाती थी। हम अब क्यों हद आराम होते जा रहे हैं? आज हमारी माएँ, हमारी बेगमात, हमारी बहनें ये घर पे खुद क्यों नहीं बनाती? इसको बनाना को रॉकेट साइंस है, मुश्किल नहीं है। ठीक, हमारे घर में आज भी बुजुर्ग हैं, उनसे आप रेसिपी पूछें और इसको छील के आप खुद घर पे क्यों नहीं बनाते? आपसे ज्यादा सेहत बख्श, आपसे ज्यादा हमदर्दी आपसे आपकी बहन को, आपकी बीवी को, आपकी माँ को, आपकी नानी दादी से ज्यादा बढ़ के किसी और को नहीं होने लगी। इन लोगों को ज्यादा लालच अपने मुनाफे से है, आपकी सेहत से उन्हें नहीं है। सेहत नहीं है, आप चाहे बीमार हो जाएं, हॉस्पिटल दाखिल हो जाएं,
انہوں نے صرف منافع کمانا ہے, اس کے بدلے میں چاہے آپ کو گند کھلائیں, چاہے آپ کسی کا فضلہ کھلائیں, انہیں فرق نہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا, اور میں ہاتھ نہیں ملاؤں گا کیونکہ میرے ہاتھ جو ہیں وہ گندے ہیں. جی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور یہ بدبختی اور بدقسمتی یہ کہ پچھلے تقریباً 1 سال سے جس طرح کارروائیاں ہو رہی ہیں, لیکن یہ مافیا جو ہے اسے کنٹرول کرنا بے حد مشکل ہوا, لیکن وہ پھر بھی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح یہ اس مافیا کو کنٹرول کیا جائے. میرے خیال سے یہ کوئی مربے کی یا اچار کی فیکٹری ہے. سر یہ مربے کی فیکٹری ہے؟ یہ اچار اور مربہ کی فیکٹری ہے. آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ جس سیکشن میں بھی ہم آئے ہیں یہ مربہ جات کا سیکشن ہے, اور یہ سامنے آپ کو جو ہے نا وہ سیب نظر آ رہے ہیں. اب یہ سیب جو ہے وہ اس حد تک ڈیکمپوز ہو چکے ہیں کہ یہ بالکل بھی قابل استعمال جو ہے وہ نہیں ہے. بالکل بھی یہ قابل استعمال جو ہے ہیومن کنزمپشن کے لیے یہ ٹھیک نہیں ہے. اور میرے ساتھ یہاں پہ جو ہے نا وہ ایف ایس اوز بھی موجود ہیں. میں ان سے کہوں گا کہ اس کی تھوڑی سی جو ڈیکمپوزیشن ہو چکی ہے اس کے بارے میں ضرور جو ہے وہ ناظرین کو بتائیں. یہ دیکھیں, یہ ایک جو ایپل ہے یہ آدھے سے زیادہ جو ہے وہ ڈیکمپوز ہو چکا ہے. جب کسی بھی چیز کی ڈیکمپوزیشن کسی بھی فوڈ کی شروع ہوتی ہے تو وہ اپنے ساتھ والے جتنا بھی فوڈ ہوتا ہے اس کو ڈیمیج کرتا ہے. اس ڈیکمپوزیشن کے بعد مائکرو آرگنزمس کی جو ہے وہ گروتھ ہوتی ہے, اور وہ بھی یہاں پہ آپ کو جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو جائے گی کہ یہ دوسرے والا جہاں پہ وہ مائکرو آرگنزمس گرو کیے ہوئے تھے. یہ دیکھیں. اچھا میں عام زبان میں سمجھا دوں کہ جو ڈی جی صاحب کہنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ ہماری جو آڈینس ہے نا, حشرات آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ اندر سونڈیاں بڑی ہوئی ہیں ان کے اندر, اور یہ اسی طرح انہوں نے اسے آگے مارکیٹ میں سیل کر دینا تھا. یہ دیکھیں جی, یہ انہوں نے جو یہ بتاتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم اس کو ذرا صاف کریں گے, اس کے بعد جو ہے نا اس کو مارکیٹ کے اندر سیل کر دیں گے. اور بات یہ ہے کہ یہ سارے کا سارا جو ہے وہ ایک ان سیف ہو چکا ہے, ان ہائیجینک طریقے سے اس کو سٹور کیا گیا تھا. اب اس سے فائدہ تو کوئی نہیں ہوگا, نقصان ہی ہوگا. یہ تو بالکل جو ہے نا وہ آپ کے جو کیا کہہ سکتے ہیں کہ ڈائجسٹو سسٹم کو افیکٹ کرے گا. اس سے آپ کے جو وائٹل آرگنز ہیں وہ ڈیمیج ہو سکتے ہیں, اور اس سے کوئی غذائیت نہیں ملنے والی. مربع گھروں میں بڑا استعمال کیا جاتا ہے کہ صحت کے لیے بڑا ضروری ہے. میں اس کو دکھا دوں کہ سنڈیاں اوپر دیکھیں, یہ قریب سے دکھا دیجیے عارف. یہ بھی ایک پیس ہے جو کہ ڈیکمپوز ہو کے بالکل جیسے وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک طرح سے ربڑ کی طرح سے جو ہے نا وہ ختم ہو چکا ہے. اچھا اس کو طریقہ کار استعمال میں لانے کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ جو جہاں سے خراب ہے اس کو کاٹ دیتے ہیں اور باقی آگے استعمال کے قابل بنا دیتے ہیں. یہ اپنی طرف سے یہی کریں گے کہ جو بلیک نظر آ رہا ہے, جو جیسے یہ بتا رہے ہیں کہ وہ بلیک کو جو ہے نا وہ یہاں سے کاٹ دیں گے, باقی جو ہے نا وہ مربے کے لیے جو ہے نا بیچ دیں گے. ہم لوگ بچپن میں سنتے تھے, ہمارے جو والدین ہیں وہ گاجر کا مربع, یہ سیب کا مربع بڑے شوق سے کھلایا کرتے تھے بچوں کو صبح صبح کہ وہ صحت مند رہیں, ان کا ذہن تیز ہو. یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ بیسیکلی لوگ اس کو آگے سردیوں کا موسم آ رہا ہے تو لوگ جو ہیں بچوں کو کھلا رہے ہوں گے کہ ان کو صحت ملے, اس سے طاقت ملے, انرجی ملے, لیکن اس سے کوئی انرجی وغیرہ ملنے والی نہیں. یہ تو ساری اپنی غذائیت کو لوز کر چکا ہے, یہ اپنی غذائیت کو جو ہے وہ لوز کر چکا ہے. دس از ٹوٹلی انفٹ فار ہیومن کنزمپشن. کہ جو یہ مائکرو آرگنزمز جہاں پہ نظر آ رہے ہیں, جو کہ جب کوئی چیز سادہ الفاظ میں گل جاتی ہے